अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक और खैरियत से होंगे। दर्द जुदाई की किस्त नंबर 6 के साथ हाजिर हूँ। कैसी हो आप? जवाब क्यों नहीं देती हो मैसेज का? दूसरी तरफ वही शाहज़ैन था जो मुसलसल अदन को मैसेज करके परेशान कर रहा था। अदन ब्लॉक करती तो न्यू आईडी से आ जाता। तुम्हें मसला क्या है? क्यों परेशान कर रखा है? जब हर जगह से ब्लॉक कर देती हूँ तो क्यों आ जाते हो तंग करने बार बार? तुम्हें शर्म नहीं आती? अदन बात सुने, मुझे आपका ग्रुप बहुत अच्छा लगता है। ये तो अच्छी बात है, पर आप मुझे मैसेज ना किया करें, आपकी मेहरबानी। अदन बात तो सुने, मुझे आपसे दोस्ती करनी है। देखें, मैंने कह दिया कि मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, प्लीज़ परेशान नहीं करो। अदन आप तो नाराज़ हो रही हैं। शाहज़ैन का फ़ौरन जवाब आया। जाते हो या इस आईडी से भी ब्लॉक करूं? ओके ओके, जाओ। अदन बात सुनो, मुझे आपसे बात करनी है। अदन को एक सना नामी आईडी से मैसेज मिला। जी बोलें, क्या बात करनी है आपको मुझसे? अदन, आप शाहज़ैन से बात क्यों नहीं करती हो? इसको आपका ग्रुप बहुत अच्छा लगता है, प्लीज़ आप ऐसा तो ना करो इसके साथ। देखो, मुझे किसी से भी बात नहीं करनी, मैं किसी अजनबी से बात नहीं करती, तो मुझे परेशान करना बंद कर दो, मेहरबानी होगी आपकी। अदन ने गुस्से से जवाब दिया। अदन देखो, शाहज़ैन का इस दुनिया में कोई नहीं है, वो अकेला है, ना माँ है, ना बाप है, ना बहन है, ना भाई है, वो एडॉप्टेड है। तो मैं क्या करूँ? एडॉप्टेड है तो देखो प्लीज़ अदन, इससे इस तरह बात ना करो। बस दोस्ती करने में क्या होता है, बस सलाम दुआ कर लिया करो इससे। ओके। शाहज़ैन जल्दी से सुन। हाँ बोलो सना, शाहज़ैन ने जवाब में लिखा। अच्छा सुनो, मैंने अदन से बात की थी। हैं? क्या कहा? अदन से बात की थी, पर क्यों? वैसे ही मैंने इसको, तुम्हारा इस दुनिया में कोई भी नहीं और तुम एडॉप्टेड हो। अच्छा, फिर क्या कहती वो? इसको तुम पे तरस आ गया, मैंने कहा कि इससे कर लिया करो बात, बस दोस्ती ही तो है। हा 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 हा, अब देखना मैं इसको कैसे मज़ा चखाता हूँ। बहुत नखरे दिखा रही थी ना, देखना अब ये शाहज़ैन इसके साथ क्या करता है। क्या करोगे तुम शाहज़ैन? सना को शाहज़ैन के इरादे कुछ ख़तरनाक लग रहे थे। बस मेरी जान, तुम देखती जाओ, वक्त आने पर पता लग जाएगा। ये मर्दों की दुनिया है, मर्द जब किसी औरत या लड़की की तरफ गलत कदम उठाता है तो इस वक्त इसकी खुद साख्ता गैरत और अना कहाँ दफन होती है। अपनी औरतों को गैरत के नाम पर कत्ल करने वाले बेगैरत मर्द किसी और की माँ बेटी को गैरत से बआसानी खेलने के नापाक मंसूबे बनाते हुए ज़रा शर्मिंदगी महसूस नहीं करते। वक्त पर लगाकर उड़ता रहा। अदन ने बचपन से लड़कपन में कदम रख दिया था। बेटा, तुम्हारे पापा चाहते हैं कि हम तुम्हारी शादी तुम्हारी फूफो के घर करें। जरनिश और मीरब की शादी के बाद अब अदन की फ़िक्र थी। क्या मामा? फूफो के घर? नहीं, कभी भी नहीं मामा, मैं बता रही हूँ, मैं वहाँ शादी नहीं करूँगी। अरे तो मैं कौन सा चाहती हूँ कि तुम्हारी शादी वहाँ हो, मैं तो चाहती हूँ तुम्हारी शादी तुम्हारे खाला के बेटे से हो जाए। वैसे भी मेरे ससुराल वालों ने मुझे इतने दुख दिए हैं कि मैं तो कभी भी न चाहूँ तुम्हारी शादी वहाँ हो। आज तक जरनिश और मीरब की शादी हो गई है। तुम्हारी फुप्पो कहती तुम्हारे पापा को दूसरी शादी कर लो। वो तो तुम्हारे पापा हैं कि नहीं करते। आगे तो इसका बेटा है, कल को बदला लेगी। मामा आप ठीक कह रही, मुझे वैसे भी बहुत डर लगता है, रोज़ रोज़ रोने से अच्छा है एक ही दिन रो लूँ। मैं तो वहाँ नहीं करूँगी। हाँ अलबत्ता खाला ठीक है, इनका बेटा भी अच्छा है। हाँ तुम्हारी खाला भी यही चाह रही है कि तुम्हारी शादी इनके बेटे से हो। तकरीबन उनके घर में सब यही चाहते हैं कि तुम्हारी शादी वहाँ हो। अच्छा मामा चलो, फूफो से तो बच जाऊँगी। हाँ बेटा बस चलो, तुम्हारी खाला की तरफ ही चलते हैं, मिल भी लेंगे। और सुनो, अच्छे से तैयार हो जाओ। ओके मामा, ठीक है। क्या क्या कहा मामा आपने? मैं और अदन से शादी करूं? मामा आपने सोच भी कैसे लिया कि मैं अदन से शादी करूंगा? आदिल गुस्से से भड़क उठा। तो बुराई क्या है अदन में? इतनी मासूम सी तो बच्ची है, लड़ाई झगड़े तो आते ही नहीं उसको। सलीकामंद है, खूबसूरत है और तो और बड़ों का एहतराम करती है।
ہم سب سے محبت کرتی ہے، اور کیا چاہیے؟ اوہ ماما، مجھے عدن سے شادی نہیں کرنی۔ اگر اس دنیا کی آخری لڑکی بھی ہوتی نا تو بھی میں عدن سے شادی نہیں کروں گا۔ مطلب کہ نہیں کروں گا۔ عدن کے علاوہ اگر آپ کو کسی بھکاری کی بیٹی کا بھی کہیں گی تو میں شادی کر لوں گا، لیکن عدن تو ہرگز نہیں، بالکل بھی نہیں، وہ منحوس تو بالکل نہیں۔ میں کسی اور لڑکی سے پیار کرتا ہوں، اس سے ہو جا تو ٹھیک، نہیں تو جس کا بھی کہو گی کر لوں گا، پر عدن سے ہرگز نہیں۔ عادل غصے سے پاگل ہو رہا تھا، اس کو پتہ ہی نہیں چلا عدن اس کے پیچھے کھڑے ہو کر اس کی ساری بکواس سن رہی تھی۔ اوہ ہیلو مسٹر، نہیں عدن، رکو، سٹاپ۔ عدن کی ماما نے عدن کو روکنا چاہا۔ چھوڑے ماما، مجھے کہہ لینے دیں، میرے لیے میری عزت سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ مسٹر عادل، کیا کہا آپ نے کہ میں اس دنیا کی آخری لڑکی بھی ہوئی تو آپ تب بھی مجھ سے شادی نہیں کریں گے؟ ہاں ہاں ہاں۔ عادل صاحب، کبھی آئینے میں اپنی شکل دیکھی ہے آپ نے؟ نہیں دیکھی تو دیکھ لینا لازمی، خود سے ہی خوش فہمیاں پال رکھی ہیں آپ نے جناب۔ ذرا مجھ سے بھی پوچھ لیں کہ میں کیا چاہتی ہوں۔ ارے تم جیسوں کی تو میں شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی، سمجھ آ رہی ہے نا تمہیں؟ عادل صاحب، آپ کو آپ کی محبت مبارک ہو، چاہے اس سے کریں یا جس سے بھی کریں، مجھے کوئی پرواہ نہیں کہ آپ اس دنیا کے آخری مرد بھی ہو تو بھی میں آپ سے شادی نہیں کروں گی، بلکہ آپ کی تو شکل دیکھنا بھی گوارا نہیں مجھے۔ بس کرو عدن، ماما نے عدن کو غصے سے کہا۔ اوہ ماما پلیز، آپ تو بس ہی کریں، اور خالہ میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں، آپ میری ماں کی جگہ پر بھی ہیں۔ آپ کا شکریہ، آپ نے میرے بارے میں سوچا، میں آپ کی بیٹی تھی اور رہوں گی بھی، پر میں آپ کے بیٹے سے ہرگز شادی نہیں کروں گی، اور جتنی عزت آپ کے بیٹے نے کی ہے نہ میری، اس کے بعد تو میں اس گھر میں آنا بھی پسند نہیں کروں گی۔ آپ جب چاہیں ہمارے گھر آئیں، لیکن اب میری ذات کو یہ گوارا نہیں کہ میں یہاں آؤں۔ چلتی ہوں، اپنا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔ عدن بیٹا رکو، خالہ نے آواز دی۔ بہنا سنو، خالہ نے عدن کی ماما سے کہا۔ بس بہن، اچھا نہیں کیا تم لوگوں نے، اب میں جا رہی ہوں۔ ماما آئی ایم سوری، میں نے نہیں دیکھا تھا عدن کو۔ ایک زوردار تھپڑ لگا عادل کو۔ خبردار، جو مجھے ماں کہا، مر گئی تمہاری ماں تمہارے لیے۔ ماما پلیز سنیں تو، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اچھا نہیں کیا میری بھانجی کا دل توڑ کر تم نے۔ یہ کیا کیا عدن تم نے؟ ماما غصے سے عدن کے روم میں آ گئی۔ ماما کیا مطلب؟ یہی جو بدتمیزی تم نے کی، سارا کام خراب کر کے رکھ دیا تم نے۔ میں اور تمہاری خالہ تھی نہ، سب ٹھیک کر لیتے۔ اور عادل، اوہ پلیز ماما، اس شخص کا نام بھی نہ لے میرے سامنے، اور جہاں عزت نہ ہو وہاں رہنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ میرے لیے میری عزت سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ جو میری عزت کرے گا، میرا خیال رکھے گا، مجھے وقت دے گا، میں بس اسی سے شادی کروں گی، پھر چاہے وہ کسی گاؤں کے ٹوٹے پھوٹے چھوٹے سے گھر میں ہی کیوں نہ رہتا ہو۔ ماما کیوں نہیں سمجھتی آپ؟ میرے لیے میری عزت سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ جہاں میری عزت نہیں ہوگی وہاں سونے کے چمچ میں بھی کھانا کھلا رہے ہوں گے، میں تب بھی وہاں نہیں رہوں گی۔ تو پھر کیا کرنا پھپھو کے بیٹے سے شادی؟ تب تمہارا باپ میری ایک بھی نہیں سنے گا۔ تو ویورز، آپ کو ایپیسوڈ کیسا لگا؟